बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10 मुहर्रम के दिन हर एक इमाम हुसैन के कदमों पे कुर्बान हो रहा था और ये मंज़र देखने के लिए तमाम आलमीन के फरिश्ते करबला के मैदान तक आ पहुँचे। कभी इमाम हुसैन से ज़मीन मुखातिब होकर कहती कि ऐ हमारे आका, हमें हुक्म दें, हम अभी फट जाएं और इस पूरे लश्कर को फिन्नार कर दें। तो कभी आसमान चीख कर कहता, ऐ मेरे हुसैन, हमें हुक्म दें कि हम इस फ़ौज यजीद को फिन्नार कर दें। इमाम हुसैन तमाम अंबिया, औलिया, फरिश्तों और जिन्नात से कहते हैं, ये सब्र का इम्तिहान है। मेरा अल्लाह मेरा सब्र आजमाना चाहता है और मेरे खून से ही इस्लाम को ज़िंदगी मिलेगी। मेरे शहीद होने के बाद रहती दुनिया तक किसी भी यजीद के ये मजाल ना होगी कोई मेरे नाना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को झूठा कहे। बस सब मौला हुसैन का इम्तिहान देख रहे हैं। इमाम हुसैन अली अकबर के सीने से पर्ची निकालते हैं तो कभी अपने 6 माह का बच्चा कुर्बान करते हैं। जब आपके साथ कोई ना रहा तो आप ख़याम में आते हैं, अलविदा कहते हैं और वक़्तें करते हैं कि इस्लाम के लिए हर दुख तकलीफ़ को बर्दाश्त करना और कदम कदम पे अपने नाना की रिसालत को गवाही देते रहना। बस जैसे बीवियों से अलविदा कहते हुए जुल्जना को हुक्म देते हैं कि ऐ मेरे घोड़े, मुझे मैदान में ले चल। जुल्जना आगे नहीं बढ़ता। इमाम हुसैन जुल्जना के कदमों में देखते हैं। आपकी बेटी सकीना जुल्जना के पैरों में बैठी होती है। आप उतरते हैं, अपनी बेटी से फरमाते हैं, ऐ सकीना, अपने बाबा से अलविदा कहो। बीबी सकीना फरमाती हैं, बाबा सुबह से लेकर अब तक जो मैदान में गया वो वापस नहीं आया। इमाम हुसैन फरमाते हैं, मेरी बच्ची, हमारे खून से तेरे नाना का दीन बचेगा, सब्र करो। आप यतीमी का पुरसा देते हैं और मैदान में आगे आवाज़ बुलंद फरमाते हैं, ऐ लोगों, मैं रसूलुल्लाह का नवासा हूँ, फातिमा का बेटा, अली का लाल हूँ, वो हूँ जिसके लिए अल्लाह के रसूल बार बार फरमाते थे, मेरा खून रसूल अल्लाह का खून है, मेरा गोश्त रसूल अल्लाह का गोश्त है। क्योंकि मेरा कत्ल करना चाहते हो तुम लोग? क्या मैंने शरीयत में कोई तरामीन की है? किसी इंसान का ग़स्ब किया है? क्यों मेरे बच्चों को मारा है? क्यों हमें 3 दिन से भूखा रखा है? फ़ौज यजीद एक आवाज़ में कहती है, हम सब तुझे तेरे बाबा अली के बाग़ में कत्ल करना चाहते हैं। आप फरमाते हैं, जो इस्लाम का परचम तुम हाथों में बुलंद करके खड़े हो, ये परचम मेरे बाबा अली ने बुलंद किया है। खैबर और खंद में अगर मेरे बाबा अली ना होते तो इस्लाम की फ़तह नामुमकिन होती। आज इस अली को ये सिला दे रहे हो कि इसकी औलाद को भूखा प्यासा रख के कत्ल कर रहे हो। उमर बिन साद कहता है, हसन ना बात सुनो, हमला कर दो। तारीख़ ने लिखा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सदका मुआक्किल भी आया फिन्नार हूँ। ज़मीन पे इससे पहले जंग न देखी गई ऐसी कि 3 दिन भूखा प्यासा शहर की तरफ लड़ रहे हों और शेरों की तरह जी रहे हों और फ़ौज दूर भाग रही है। बिलाखिर शुमर उमर बिन साद ने सोचा कि ये अली का शेर है, इसका मुकाबला करना नामुमकिन है। पूरी फ़ौज को कहते हैं कि एक साथ इमाम हुसैन पे हमला किया जाए, लेकिन कोई भी इमाम हुसैन के करीब ना जाए। दूर दूर से इमाम हुसैन को तीर मारे और आधी फ़ौज जाके ख़याम को आग लगा दे। हज़ारों की फ़ौज ने इमाम हुसैन को चारों तरफ से घेर लिया और दूर दूर भागते हुए इमाम हुसैन को तीर मारते रहे और कुछ इमाम हुसैन के ख़याम को जलाते हैं, इमाम हुसैन के ख़ैमों की तरफ आते हैं और कभी सिपाहियों की तरफ जाते हैं। बस इतने में आवाज़ गैब आती है, ऐ हुसैन, तेरा अल्लाह तुझसे राज़ी हो गया है। इमाम हुसैन तलवार को रोक लेते हैं। फ़ौज अक्षया जैसे ही हुसैन की रुकी हुई तलवार देखते हैं तो वो लोग जो इमाम हुसैन को देखकर भाग रहे थे
دور دور سے جس کے ہاتھوں میں جو چیز تھی وہ وہی امام حسین کی طرف پھینکنے لگے۔ تاریخ نے لکھا جس کے پاس نیزہ تھے، تیر تھے، تلواریں تھی، وہ سب اپنے ہاتھوں سے مارنے لگے۔ جس کے پاس تلوار تھی وہ تلواریں مارنے لگے، جس کے پاس مارنے کے لیے کچھ نہ تھا وہ کربلا کی گرم زمین سے مٹی اٹھاتا اور حسین علیہ السلام کی طرف پھینکتا۔ تاریخ آپ کے جسم پر اتنے تیر تھے کہ آپ کا جسم مبارک دور سے نظر نہیں آتا تھا۔ آپ نے چاہا کہ آپ اللہ کے دربار میں سجدہ کریں، آپ اپنے گھوڑے سے زمین کی طرف لے جاتے ہیں، لیکن آپ کے جسم مبارک پر تیر اتنے تھے، نہ آپ زمین پہ تجھے نہ گھوڑے پہ تیروں کے مسئلہ پہ تھے۔ یہ منظر تمام انبیاء دیکھ کے ذرا زاروں قطار ہی رونے لگے۔ بس جو بھی امام حسین کا مرا کاٹنے کے لیے قریب آتا، امام حسین کے چہرے میں رسول اللہ کا چہرہ نظر آتا اور وہ دور ہی چلا جاتا۔ بس شمر نے کہا یہ کام مجھ سے ہونا ہے اور یہ کام میں ہی کروں گا۔ امام حسین کے سر سے امامہ اتارتا ہے، آپ کے بالوں میں ہاتھ ڈالتا ہے اور جب پہلی ضرب لگاتا ہے تو حضرت آدم علیہ السلام فرماتے ہیں آگے نہیں دیکھ سکتا۔ جیسے ہی دوسری ضرب چلاتے ہیں تو حضرت نوح علیہ السلام فرماتے ہیں رسول اللہ آگے میں نہیں دیکھ سکتا۔ جب تیسری ضرب چلاتے ہیں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں یا رسول اللہ میں نے تو اپنے بیٹے کی قربانی کرتے وقت بھی اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ لی تھی، آگے میں نہیں دیکھ سکتا۔ بس ضرب چلتی رہی۔ ایک وقت ایسا آیا کہ اللہ کے رسول نے آنکھیں بند کی اور فرمایا اے علی اب آگے میں نہیں دیکھ سکتا۔ بس ایک وقت ایسا آیا کہ امام علیہ السلام نے بھی آنکھیں بند کی اور بی بی فاطمہ سے فرمانے لگے اے فاطمہ آگے میں نہیں دیکھ سکتا، تو جان یا تیرا بیٹا جانے۔ بی بی فاطمہ زہرا مقتل میں دیکھتی ہے کہ شمر مسلسل امام حسین کے گلے میں خنجر چلا رہا ہے۔ آپ قریب آتی ہیں اور دونوں ہاتھ امام حسین کے گلے پہ رکھتی ہیں اور فرماتی ہیں اے شمر نہ مار، میرے بچے کو نہ مار، میں نے چکیاں پیس کے اس کو پالا ہے، یہ تیرے رسول اللہ کا نواسہ ہے۔ لیکن افسوس شمر مسلسل امام حسین کے گلے کو کاٹتا رہا۔ شمر دیکھتے امام حسین کے مسلسل اب چل رہے ہیں۔ شمر نے سوچا کہ حسین شہید ہمیں بد دعا دے رہے ہیں، قریب آ کے سنتے ہیں تو امام حسین فرما رہے تھے اے اللہ میرے بچوں کی قربانی قبول کر لینا، میرے عزیز و وقار کی قربانی قبول کر لینا۔ تیرا شکر ہے کہ تو نے اپنے محبوب کے نواسے سے حسن کے عظیم امتحان کے لیے چنا، میری قربانی قبول کرنا تو عظیم ہے تو اللہ ہے، اگر میری 70 جانیں بھی ہوتے ہیں تو وہ بھی تیرے نام پر قربان کر دیتا۔ اسلام ہو یا آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام ہو، رسول اللہ کے خاندان پہ جنہوں نے ہر تکلیف کو برداشت کر کے قیامت تک اسلام کو زندہ کر دیا۔